बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। E11 में लड़का और लड़की पर तशद्दुद करने, उन्हें बरहना करने और उनकी वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड करने के इल्जाम में मरकजी मुल्जिम उस्मान समेत 7 मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। इस्लामाबाद की अदालत में E11 में जोड़े को हिरासा और तशद्दुद करने के केस की समाअत हुई। एडिशनल सेशन जज जो हैं अतार रब्बानी, उनकी अदालत में दौरान समाअत अदालत ने मरकजी मुल्जिम उस्मान मिर्जा समेत जो है वो 7 मुल्जिमान हाफिज अताउर रहमान, इदरास क़य्यूम बट, रेहान, उमर बिलाल, मरवत, मुहिब बंगिश और फरहान शाहीन पर जो है वो फर्द जुर्म आयद कर दी है। अदालत के जज की तरफ से जब मुल्जिमान को फर्द जुर्म पढ़कर सुनाई गई तो सब मुल्जिमान ने बाआवाज़े बुलंद सहते जुर्म से इनकार किया। अदालत की जानिब से तमाम मुल्जिमान को चार्जशीट पेश कर दी गई और आइंदा समाअत पर वकालतनामा साथ लाने की हिदायत भी दी गई। अदालत ने गवाहान के बयानात कलमबंद करने के लिए गवाहों को नोटिस जारी कर दिया और केस की समाअत 12 अक्टूबर तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। जुलाई में पेश आने वाले इस वाक़े में मुतादिद समाअतें इसकी हो चुकी हैं, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से 2 महीने के अंदर केस को खत्म करने के कमात भी दिए गए हैं। मरकजी मुल्जिम उस्मान मिर्जा साथियों समेत जुलाई से हवालात में बंद है, मगर केस के दौरान हवालात की हवा खाने के बावजूद भी उस्मान मिर्जा के तेवर नहीं बदले हैं। आज जब उस्मान मिर्जा को अडयाला जेल से अदालत लाया गया तो उस्मान मिर्जा के चेहरे पर ना कोई डर था और ना ही आंख में कोई शर्मो हया थी, या जिस तरह अक्सर लोग कहते हैं कि कोई पछतावा उसके चेहरे पर नजर आता हो, तो इस तरह की कोई चीज़ नहीं थी। बल्कि मीडिया को देखकर उसने क्या कहा, सुनिए ज़रा। ये हमारे मुआशरे का अलमिया है कि जो अफराद भत्ताखोरी, जिनसी तशद्दुद, ब्लैकमेलिंग जैसे संगीन जराइम में मुलविस पाए जाते हैं, वो अपनी मिसाल इंडियन फिल्मों में गुंडों के किरदारों से ही जोड़ते हुए नजर आते हैं। उस्मान मिर्जा ने दौरान तफ्तीश एतराफ़ किया कि उस्मान मिर्जा लड़का और लड़की को ब्लैकमेल करता रहा, पैसे का मुतालबा करता रहा और पैसे ना मिलने पर वीडियो वायरल करने की धमकियां भी देता रहा, जिसके बाद उस्मान मिर्जा ने लड़का और लड़की से 11 लाख रुपए की रकम भी वसूल की। अब इस केस में अगली समाअत जो है वो 12 अक्टूबर को होगी, जिसमें गवाहान के बयानात जो है वो कलमबंद किए जाएंगे, जिसके बाद उस्मान मिर्जा को अदालत की तरफ से सजा सुनाई जाएगी। मगर आज जिस तरह से उस्मान मिर्जा ने अदालत जाते हुए मीडिया को देखकर ये कहा कि मुर्शद आए थे सबको बताना, तो इससे यूं लग रहा है जैसे उस्मान मिर्जा को जुर्म करने के बाद अपनी रिहाई का यकीन है और बड़ा एक कॉन्फिडेंस उसके चेहरे के ऊपर नजर आया और बिल्कुल पछतावे वाली कोई बात नहीं थी। और मेरा ख्याल है कि शायद उसको पता नहीं, शायद अपना आप बड़ा VIP ट्रीट होता हुआ नजर आ रहा होगा कि सारे मीडिया जो है वो उसको कवर कर रहा है। मुझे तो समझ नहीं आती किस किस्म की मेंटालिटी है, क्या चीज़ है। बहरहाल इस केस में आगे क्या होगा, कानूनी कुछ जो नुक्ते हैं वो भी हम जानने की कोशिश करेंगे। फातिमा खान साहिबा ने हमें ज्वाइन किया, हमारे कानून है। बहुत शुक्रिया फातिमा। सबसे पहले तो मैं आपसे यही वाला नुक्ता जो है वो उसको डिस्कस करना चाहूँगी। मैं भी हैरान हूँ और परेशान हूँ कि आखिर ये जो इस तरह के डायलॉग्स मारे जा रहे हैं ये किस वजह से मारे जा रहे हैं और ये किस किस्म के मुजरिम के किस किस्म के माइंडसेट को जो है वो जाहिर करते हैं। यकीनन आप ये तो मतलब नहीं उस तरह से बता सकती, लेकिन कम से कम आप ये ज़रूर बता सकती हैं कि जो हमारे कानून में लूप होल्स हैं, क्या ये उसकी वजह है कि मुजरिम को यकीन होता है कि वो जितना मर्जी बड़ा जुर्म सरजद कर दे वो बिल्कुल बच जाएगा और सिस्टम में इतनी खराबियाँ बहरहाल मौजूद हैं कि उसको सपोर्ट करेंगी? देखिए, आपके सवाल में ही आपका जवाब मौजूद है। हमने ये कोई पहला केस नहीं है, इस तरह के पहले भी बहुत सारे केसेस आए हैं। पुलिस में इसकी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हमेशा से पुलिस रिफॉर्म्स की बात की जाती है, लेकिन उसके लिए कुछ किया नहीं जाता, मतलब हमें कुछ होता हुआ नजर नहीं आता। तो ये जो उनकी स्टेटमेंट है, अगर उन्होंने कोर्ट के बाहर इस तरह की कोई भी स्टेटमेंट दी है जिससे उनकी गुंडागर्दी जाहिर हो रही है, गुंडागर्दी देखें, आप कह रही हैं कि कोर्ट के बाहर से जाहिर हो रही है, लेकिन उनकी गुंडागर्दी तो इस केस के स्टार्ट होने से ही आपने वो वीडियोस देखी होंगी, उसमें भी जाहिर थी कि उनको कहीं भी कोई भी किसी किस्म की जिसे कहते हैं कि वो जब भी गुनाह कर रहे थे या वो ये जुर्म कर रहे थे तो उनको तब भी खास नहीं था थे और उनको पता था कि अगर वो इस तरह की कोई हरकत करते भी हैं तो उनको कोई पकड़ दकड़ नहीं होगी और उनके खिलाफ कोई भी कानूनी चारा कोई नहीं होगी। विक्टिम जो है उनको पता ही है कि पाकिस्तान में विक्टिम को है वो कितनी सिक्योरिटी दी जाती है या क्या होता है, हम सबको पता है कि हमारे सिस्टम में कितने प्रॉब्लम्स हैं। तो इनकी इस तरह की अगर स्टेटमेंट है तो ये मेरे ख्याल में हमारे माशरे का एक वो अनफॉर्चुनेटली पहलू है कि जहाँ पे जो भी ताकतवर है, जिसके पास पावर है, जिसके पास पैसा है, ये उस चीज की काफी करता है। उसमें भी बहुत सारे नुक्ते उठ रहे हैं ना, लोग मतलब जो देखता है उस शख्स को उसका ये ख्याल है कि इतना अरसा हवालात में रहने के बावजूद भी दिमाग ठिकाने नहीं आया। फिर उसके पीछे और बहुत सारे सवालात उठते हैं कि क्या बड़ा VIP ट्रीट किया जा रहा है अंदर, क्या पैसे वाला है ये बंदा जो कि इसका दिमाग जो है वो दुरुस्त नहीं हुआ, फिर क्या मतलब इसको कोई यकीन दहानियाँ कराई गई हैं कि ये जितना भी बड़ा जुर्म है ये इवेंचुअली छूट जाएगा। तो बहुत सारे सवालात उसके साथ उठना शुरू हो जाते हैं।
دیکھیں یہ تو ڈیفینیٹلی ہے کہ ہمارے جو سسٹم ہے اس میں کافی سارے پرابلمز ہیں، ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی یہاں پہ میں کسی کو بھی یہ نہیں کہوں گی کہ ججز میں کوئی پرابلم ہے یا یہ، لیکن ہمارا سسٹم کلیکٹیولی ایسا ہے فرام اے ٹو زی ہیڈ ٹو ٹو کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی لوپ ہولز رہ جاتے ہیں اور مجرم جو ہے وہ اپنی سزا نہیں پاتا اور وہ پہلے سے ہی چھوٹ جاتا ہے۔ اس کیس میں بھی ایسا ہی ہوا ہے، یہ کیس ہے ہی غنڈہ گردی کا۔ اگر آپ اس کیس کو دیکھیں تو اس کیس میں صرف غنڈہ گردی ہی ہے، باقی چلیں اس میں جتنے بھی مطلب جرم کے حوالے سے اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے اس کو سائڈ پہ رکھ لیں تو ہے ہی کیس غنڈہ گردی کا۔ میرے خیال میں یہ بہت بیسٹ یہ ذرا ایکسپلین کیجئے گا نا، یہ جو گنڈا گردی کا کیس آپ کہہ رہی ہیں، یہ جو دفعات لگی ہیں جیسے کہ 354A 509 341 اور 506 جی اس سمیت اور بھی دفعات لگائی گئی، یہ جو میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ کس چیز کی دفعات ہیں اور پھر کیا ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے کہ مجرم کو کتنی سزا ہو سکتی ہے؟ دیکھیں اس میں ڈیفرنٹ دفعات ہیں، اس میں ریپ کی دفعات لگائی گئی ہیں، ایکسٹورشن کی دفعات لگائی گئی ہیں، ان کو سیکشولی اسالٹ کی دفعات لگائی گئی ہیں، اس کی ڈیفرنٹ سزائیں ہیں جس میں ان کو ڈیفرنٹ سزا مل سکتی ہے، ٹھیک ہے، ان کو فائن بھی ہو سکتا ہے اور باقی بھی ان کو امپریزنمنٹ بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن اس میں اصل میں بات یہ ہے کہ میں نے یہاں پہ جو غنڈہ گردی کی بات کی ہے، میں نے اس سے پہلے یہی کہا تھا کہ اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے جرم کو سائڈ پہ رکھ دیں اور ہم اس کیس پہ فوکس کریں تو یہ کیس ہے ہی غنڈہ گردی کا۔ تو ان کی اگر اس طرح کی سٹیٹمنٹ کورٹ کے باہر آئی ہے تو وہ ان کا ایٹیٹیوڈ کوئی نیا نہیں ہے، یہ ہماری معاشرے کا حصہ ہے اور ہماری ڈیلی روٹین کی ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ میرے خیال میں یہ ہونا نہیں چاہیے، اس چیز کو ایڈریس کریں۔ اس کیس میں خاص طور پہ ججز کی بھی ڈیوٹی بنتی ہے کہ وہ اس چیز کو ایڈریس کریں کہ ہمارا جو یہ طبقہ ہے جو اپنے آپ کو طاقتور سمجھتا ہے، جو پیسے کے نشے میں اتنے دھت ہو گئے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ وہ اپنے پیسے سے سب کچھ خرید سکتے ہیں، تو ان کو غلط ثابت کیا جائے، ان کو ان جرموں کی سزا دی جائے اور اس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے تاکہ لوگوں کو پتہ ہو کہ آپ ہر چیز پیسے سے خرید نہیں سکتے، بلکہ دیر از اے اسپرٹ آف لا، دیر از اے لا کہ جس کے انڈر آپ کو سزا ہو سکتی ہے۔ اور پھر فاطمہ ایک اور چیز ہوتی ہے نا، اب جس طرح بڑی ایک ہائپ کریٹ ہوئی اس ایشو کی، پرائم منسٹر صاحب نے خود اس کا نوٹس لیا، لیکن ابھی وہ اتنا اس کو بہت بہت کمفرٹیبل اپنے آپ کو دکھانے کی کوشش کر رہا ہے اور اتنا ایزی تمام چیزوں کو دکھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ وہ ہی از فائن، اس کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے اور وہ بالکل نہیں بدلا۔ یہ بھی اس نے ایک طرح سے میسج جو ہے وہ دیا ہے کہ اس پہ کوئی فرق نہیں پڑا کسی چیز کا۔ عائشہ وہ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ہمیں ڈیلی روٹین میں جب کورٹس میں جاتی ہیں ہمارے سامنے ڈیفرنٹ مجرم آتے ہیں، ہم کورٹ میں دیکھتے ہیں اپیئر ہوتے ہوئے بھی اس طرح کا، تو کورٹ کے باہر جو بھی اس طرح کا ملزم ہوگا تو وہ ڈیفینیٹلی وہ اپنی باڈی لینگویج بھی ایسی رکھتے ہیں کہ ان کو کوئی اثر نہیں ہو رہا۔ یہ ایک نارمل سی بات ہے، بینگ اے لائر ہمارے لیے تو نارمل سی بات ہے۔ میڈیا پہ یہ چیز تھوڑی سی ظاہر سی بات ہے، وہ اس لیے لگتی ہے عام لوگوں کو کہ وہ ہائی لائٹ اس لیے ہو جاتی ہے کیونکہ ان کو نہیں پتا ہوتا کہ اندر ایسا کیا چلا ہے، لیکن ہمارے سامنے کیونکہ ڈیلی روٹین کی بات ہوتی ہے وہاں پہ کافی لوگ اس طرح سے کرتے ہیں اور جن کو پیسوں کا نشہ ہو وہ تو اسی طرح سے ہی کورٹ میں آتے ہیں، لیکن ذمہ داری یہاں پہ ججز کی ہے، ذمہ داری یہاں پہ ہمارے ڈپارٹمنٹ کی ہے کہ وہ اس چیز کا ان جرموں کو اس طرح سے مطلب ایسے کیسز کو اس طرح سے اگنور نہ کریں اور ان کو پریسیڈنٹ سیٹ کریں۔ ایز اے پریسیڈنٹ سیٹ کریں گے ہی تو تبھی ہمارے آگے سیٹ کر جائیں گے نا، اگر ہم نہیں کریں گے تو پھر وہ کر جائیں گے۔ وہ اگر اس طریقے سے آ کر میڈیا پر لوگوں کو یہ دکھائیں گے تو پھر وہ اور لوگوں کا جو ہے حوصلہ بڑھائیں گے کہ ٹھیک ہے اگر آپ بھی کر لیں گے تو کوئی بات نہیں ہے، میں بھی ٹھیک ہوں، آپ بھی ٹھیک رہیں گے اور میرے ساتھ کچھ نہیں ہونے والا، آپ کے ساتھ بھی کچھ نہیں ہوگا۔ ایگزیکٹلی یہ وہ پورٹریٹ تو یہی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس طرح سے وہ اگر کورٹ کے باہر آئے اور انہوں نے اس طرح سے جو بھی اسٹیٹمنٹ دی ہے تو اس میں انہوں نے پریزنٹ تو یہی کیا ہے کہ میں جا رہا ہوں، مجھے پیسوں کی وجہ سے کوئی ٹینشن نہیں ہے، میں ہر چیز خرید سکتا ہوں، پرچیز کر سکتا ہوں۔ تو یہ ایک جسے کہتے ہیں کہ غلط فہمی مطلب بنائی جا رہی ہے دوسرے لوگوں کو جو دیکھ رہے ہیں، لیکن اس میں اگین بات وہی ہے کہ ہم فیلئر جو ہے ہمارے سسٹم کا ہے، ہماری لاز کا ہے کہ بھئی جہاں پہ ہمارے پاس لاز تو موجود ہیں، اگین وہی بات آ جاتی ہے کہ قانون ہمارے پاس بیشتر موجود ہے، جیسے کہ اس کیس میں بھی ایف آئی آر میں سارے جتنے بھی سیکشنز لگائے گئے ہیں اس کی بہت اچھی جو ہے وہ پنشمنٹس ہیں، لیکن ہم وہ دینے کی جو ہے وہ ججز جو ہے ان کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اس چیز پہ امپلیمنٹ کریں یہ سارے سیکشنز اور ان کو ایسی پنشمنٹس دیں کہ وہ نیکسٹ ٹائم اس طرح کا کوئی کیس نہ آئے۔ لیکن آپ دیکھ رہی ہیں کہ ہمارے پاس میڈیا میں ہر آئے دن اس کے ساتھ 2-3 کیسز اور بھی ہیں جو بہت ہی وائرل کیسز ہیں جس پہ آپ لوگ بھی ورک کرتے ہیں جتنا آپ لوگ سے ہو سکتا ہے، لیکن دیکھنے میں یہی آتا ہے کہ جو بھی کیس آتا ہے اگر اس میں پاور ہے، اس میں پیسوں کی بات آ جاتی ہے یا کوئی پیچھے سے اسٹرانگ ہے تو وہ ڈیفینیٹلی ہم دیکھنے میں یہی آتا ہے کہ وہ چھوٹ جاتے ہیں، یا تو بیل ہو جاتی ہے، اگر بیل نہیں ہوتی تو ان کو سزا نہیں ہوتی، یا وہ پھر سپریم کورٹ تک چلتا رہتا ہے کیس اور پھر کہیں لوگ بھول جاتے ہیں۔ تو میرے خیال میں اس کیس میں تھوڑا سا ججز کو یہ اب موقع ہے
کہ اس کو प्रेसिडेंट एज अ सेट करें और इसमें बताएं कि हमारे मुल्क में और ऐसी बिल्कुल प्रेसिडेंट सेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और ये बताना भी ज़रूरी है कि हमारे मुल्क में इस तरह की गुंडागर्दी जो है वो बिल्कुल नहीं चलेगी और ना ही उसको इस तरीके से प्रमोट होने की इजाज़त दी जाएगी। और ये भी बताने की ज़रूरत है कि यहाँ पर कानून जो है वो बिकाऊ नहीं है। बहुत शुक्रिया। फातिमा खान साहब हमारे साथ मौजूद थी। छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक जी। मुल्क में कोरोना केसेस की शरह जो है वो कम होकर इस वक्त 3.17% तक पहुंच गई है और पाकिस्तान में कोरोना वायरस की चौथी लहर की शिद्दत अब लग रहा है कि कम हो रही है। कोरोना वायरस के केसेस के बाद अब अमवात में भी कमी आने लगी है। गुज़श्ता 24 घंटों में 41 अफराद इंतकाल कर चुके हैं और अब कोरोना के खिलाफ जंग में एक नया एक्शन लिए जाने का फैसला हो चुका है। नेशनल एंड कमांड NCOC, नेशनल कमांड एंड कंट्रोल जो कॉर्पोरेशन है या सेंटर है, उसके इजलास में 12 साल और उससे ज़ायद उम्र के बच्चों की वैक्सीनेशन का जो फैसला है वो किया गया है। वफाकी वज़ीर असद उमर ने अपने ट्वीट में कहा है कि बच्चों को वैक्सीन लगवाने में आसानी के लिए स्कूलों में वैक्सीनेशन की खुसूसी मुहिम चलाई जाएगी। इससे कबल 18 साल से ज़ायद अफराद को वैक्सीन लगाई जा रही है। NCOC के एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक जी मुल्क में 27 सितंबर को कोविड-19 की 9,61,340 वैक्सीन लगाई गई और अब तक पाकिस्तान ने 7,95,31,641 खुराकें दी हैं। NCOC ने आवाम को फौरी तौर पर वैक्सीन लगवाने पर जोर देते हुए खबरदार किया है कि 1 अक्टूबर से वैक्सीन ना लगवाने वाले अफराद को मुख्तलिफ किस्म की पाबंदियों का सामना करना पड़ेगा। हुकूमत ने 1 सितंबर से 17 साल से ज़ायद उम्र के शहरियों को वैक्सीन लगाने की मंजूरी दी थी। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान ने कहा था कि 17 साल से ज़ायद उम्र के नौजवानों को तालीमी इदारों में दाखिल होने के लिए 15 अक्टूबर तक मुकम्मल वैक्सीन लगवाना होगी। रवा महीने के आगाज़ में NCOC ने 18 साल से कम उम्र के शहरियों के लिए कोरोना वैक्सीन गाइडलाइंस पर नजरसानी की थी और कहा था कि उन्हें फाइजर वैक्सीन लगाई जाएगी। NCOC के बयान में कहा गया था कि 18 साल से कम उम्र अफराद को नेशनल इम्यूनाइजेशन मैनेजमेंट सिस्टम में रजिस्ट्रेशन के लिए अपना बेफॉर्म नंबर जो है वो फराहम करना होगा। NCOC की जानिब से सेट किए गए टारगेट के मुताबिक रवा साल के आखिर तक 7 करोड़ अफराद को वैक्सीन लगाई जाना थी। वो टारगेट कहाँ तक पहुँचा और 12 साल से ज़ायद अफराद को वैक्सीन लगाने का अमल भी इसी टारगेट का हिस्सा है। इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं बराए सेहत। डॉक्टर साहिबा अस्सलाम वालेकुम, आवाज़ आ रही है आपको? जी आ रही है जी। खैरियत से आप डॉक्टर साहिबा मुझे ये बताइएगा कि 17 से कम उम्र अफराद को कोरोना वैक्सीन लगाने का ऐलान हुआ है। कौन सी वैक्सीन, एक तो फाइजर का नाम आ रहा है, क्या कुछ और वैक्सीन भी ज़ेरे गौर हैं, उनको भी लगाया जाएगा? और मैं ये जानना चाहूँगी कि ऑब्वियसली ये 12 साल से 17 साल के बीच में ये एक टेंडर एज ही होती है। ऑब्वियसली पेरेंट्स बड़े कंसर्न्ड होते हैं कि कौन सी वैक्सीन लग रही है, कितनी सेफ है। तो हमने आपको आज मधु इसलिए किया ताकि आप ज़रा ये थोड़ी सी जो इस तरह की मिथ्स हैं या फिर इस तरह की चीज़ें उनको ज़रा दूर कर दें ताकि पेरेंट्स को हौसला मिले कि वैक्सीनेशन जो है वो सेफ है उनके बच्चों के लिए। देखिए जी, इस वक्त दुनिया में 2 वैक्सीन हैं जो कि 12 साल से बड़ी उम्र के बच्चों के लिए 12 to 18 के दरमियान, 18 से ऊपर तो सारी वैक्सीन को ही सेफ डिक्लेयर किया गया है, मगर 12 के बच्चों को फाइजर और मॉडर्ना, ये 2 वैक्सीन हैं जिसको समझा गया क्योंकि इसके पीछे साइंटिफिक डेटा है। हमारे पास साइंटिफिक सेफ्टी का जो डेटा होता है वो इसके बारे में मौजूद है और इसके ऊपर पूरी रिसर्च हुई है, ट्रायल्स हुए हैं और डेटा कंपाइल किया गया और उसके जरिए हमें ये पता चला है कि इस एज के लिए ये दोनों वैक्सीन फाइजर और मॉडर्ना जो हैं वो बिल्कुल सेफ हैं। और पाकिस्तान ने फैसला ये किया है कि हम ये 12 साल से बड़े उम्र के बच्चों के लिए फाइजर वैक्सीन की सिलेक्शन की गई है और वो पाकिस्तान ने उसके लिए एग्रीमेंट्स किए हैं, उसके परचेज एग्रीमेंट्स भी किए हैं और कुछ थोड़ी सी तादाद में वैक्सीन हमें कोवैक्स के प्लेटफॉर्म से मिल रही है। तो ये इंशाल्लाह बिल्कुल सेफ वैक्सीन है और ये पूरा क्लिनिकली ट्राइड वैक्सीन है जो कि पूरे मुल्क, पूरी दुनिया में डेवलप्ड नेशंस में भी इस वक्त बच्चों के लिए इस्तेमाल हो रही है और इसके पीछे साइंटिफिक डेटा मौजूद है इसकी। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब मुझे ये बताइएगा कि ये एक शॉट काफ़ी रहेगा इतनी एज के बच्चों के लिए या फिर जिस तरीके से मॉडर्ना या फाइजर बड़ी उम्र के लोगों को लगी हैं, 2-2 शॉट्स जिस तरीके से लगे हैं वो तरीकाकार ही होगा? जी बिल्कुल, ये चूंकि इसकी डोजेज ही 2 शॉट्स होती है
تو جس طرح سے بڑوں کے لیے استعمال کی گئی ہے اسی طرح بچوں کے لیے بھی کی جائے گی. 2 شاٹس ہی لگیں گی اس کی. جی ٹھیک ہے. تو یہ دونوں جو کمپنیز ہیں انہوں نے کیا جو تجربات ہیں وہ کر لیے ہیں؟ obviously وہ کلیم تو یہ کر رہی ہیں لیکن آپ لوگوں کی طرف سے کوئی تسلی کی گئی کہ کس طریقے سے جو ہے وہ انہوں نے اس چیز کو میک شور کیا ہے کہ یہ بالکل سیف ہیں اس ایج کے بچوں کے لیے؟ جی دیکھیں ویکسین تو اب گزشتہ کئی مہینوں سے لگ رہی ہے. پاکستان میں بھی تقریباً مارچ میں لگنی شروع ہوئی تھی. تو مگر ابھی تک یہ تھا کہ بچوں کے لیے کلیئرنس نہیں مل رہی تھی کیونکہ انف ڈیٹا موجود نہیں تھا. اب پوری دنیا میں بچوں کے اوپر اس کے ٹرائلز ہوئے ہیں اور اس کو بالکل سیف ڈکلیئر کیا گیا ہے. اور ان تمام ٹرائلز کے ریزلٹ کو ہماری بھی جو پاکستان کی ٹیکنیکل ایکسپرٹ کمیٹی ہے انہوں نے بھی اس کو بہت کلوزلی مانیٹر بھی کیا ہے, اس کو اسٹڈی بھی کیا ہے. اس وقت بالکل یہ WHO یا سب کی طرف سے بالکل انشورڈ ہے کہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ بالکل ویکسین ہے اور یہ بچوں کے اوپر بالکل بے فکری کے ساتھ استعمال ہو سکتا ہے. کیونکہ اس وقت جو ڈیلٹا ویریئنٹ دنیا میں موجود ہے پری ڈومیننٹ ویریئنٹ ہے. اس وقت زیادہ تر ممالک میں ڈیلٹا ویریئنٹ ایک طرح سے پوری طرح سے چھایا ہوا ہے. تو یہ ویریئنٹ جو ہے یہ بچوں کو بھی افیکٹ کر رہا ہے. تو اس لیے اب اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم بچوں کو کریں کیونکہ بعض دفعہ بچے افیکٹ ہوتے ہیں, ان کو سمپٹمز ہوتے ہیں, بعض دفعہ ان کو سمپٹمز نہیں بھی ہوتے, وہ اے سمپٹومیٹک بھی ہوتے ہیں مگر وہ وائرس انہوں نے کیا ہوتا ہے اور وہ پھر گھر جا کے بڑوں کو ٹرانسمٹ کرتے ہیں. ٹھیک تو ہے. اس لیے اچھا بہت ایک یہ ضروری کنفیوژن بھی ہے یا کچھ لوگ یہ سوال بھی کرتے ہیں ڈاکٹر صاحبہ کہ ڈیلٹا ویریئنٹ بعد میں آیا ہے, ویکسینیشن پہلے بن چکی تھی, تو یہ ڈیلٹا کے لیے افیکٹو بھی ہے یا نہیں ہے, ڈیلٹا کے اوپر کام بھی کرتا ہے یا نہیں یہ ویکسینز؟ دیکھیں ویریئنٹ جو ہوتا ہے وہ اس کا وائرس چونکہ میوٹیٹ کرتا ہے یہ سروائیو ڈاکٹر صاحبہ, ڈاکٹر نوشین حامد صاحبہ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہرحال پاکستانی حکومت کا ایک بڑا فیصلہ ہے جی کہ اب جو ویکسین لگانے کی جو حد ہوگی کم سے کم وہ 12 سال ہوگی, یعنی 12 سے 17 کے بیچ میں بھی اب جو لوگ ہیں ان کو ویکسین جو ہے وہ لگائی جائے گی. اور اس کے حوالے سے مختلف طریقہ کار جو ہیں ان کے اوپر غور ہو رہا ہے. یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ سکولز کے اندر جو ہے وہ یہ زیادہ بہتر رہے گا کہ سکول کے اندر جو ہے یہ ویکسینیشن لگائی جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ بچے جو ہیں وہ کور ہو جائیں, بیکاز مختلف سکولز کی مختلف مینجمنٹس ہیں اور ان کی پھر مینجمنٹ کے اندر یہ جو ویکسینیشن کا عمل ہے اس کو سر انجام دیا جائے گا. اور پھر میرا خیال ہے کہ شاید اس کو جو ریکارڈ ہے اس کو ترتیب دینے میں بھی ایک آسانی ہو سکتی ہے. لیکن اس کے علاوہ بالکل یہ بھی شاید طریقہ کار ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ویکسینیشن سینٹرز پر جا کر بھی جو ہے یہ ویکسینیشن جو ہے وہ لگوائی جا سکتی ہے. پھر کچھ اس طرح کی چیزیں بھی بیچ میں جو ہیں وہ بہت زیادہ آ رہی تھیں کہ 18 سال سے جو زائد عمر کے لوگ ہیں ان کی تو شناختی کارڈ کے اوپر جو ہے وہ کانفرمیشن ہوتی ہے, تو 18 سال سے کم عمر کے جو لوگ ہیں ان کی کانفرمیشن کس طریقے سے ہوگی اس کے لیے بھی مختلف قسم کی جو آراء ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں. جو برتھ سرٹیفکیٹ کا ایک نمبر ہوگا اس کے اوپر جو ہے اس کی کانفرمیشن عمل میں آئے گی اور اس طرح کی مختلف چیزیں. بہرحال ایک بہتر اقدام ہے حکومت کا. ڈاکٹر نوشین حامد صاحبہ ایک بار پھر سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحبہ یہ جو بات ہو رہی تھی یہ 12 سے 17 سال کے بیچ کے بچوں کو ویکسینیشن لگانے کی, مجھے یہ بتائے گا کہ اسکولوں میں کہا جا رہا ہے کہ اسکولوں میں جو ہے وہ اس ویکسینیشن کے عمل کو سر انجام دیا جائے گا, تو کیا اس کے علاوہ ویکسینیشن سینٹر کے اوپر جا کر بھی آپ یہ سہولت جو ہے وہ اویل کر سکتے ہیں؟ جی بالکل. دیکھیں جی اسکولز میں چونکہ ہماری موبائل ویکسینیشن جو ہے وہ اس وقت بہت کامیابی سے چل رہی ہے. اچھا. اور جو اس وقت جتنی بھی ویکسینیشن ہو رہی ہے اس میں سے تقریباً 30% جو ہے وہ موبائل ویکسینز کے تھرو, موبائل ویکسینیشن وینز کے تھرو ہو رہی ہے. تو اس لیے یہ سسٹم پہلے سے ہی ڈیولپڈ ہے تو اسکولوں تک پہنچنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. صحیح ہے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ڈاکٹر نوشین حامد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, پارلیمانی سیکرٹری برائے صحت. بہت شکریہ آپ کا. ایک چھوٹا سا کوئکلی بریک لیتے ہیں جس کے بعد واپس آتے ہیں. تبدیلی سرکار میں عام آدمی کے لیے سہولیات زندگی بہتر ہوں یا نہ ہوں, مگر جیل میں قیدیوں کے لیے پنجاب حکومت نے انقلابی اصلاحات شروع کر دیے ہیں.
कैदियों की इस्लाह के लिए एंटरटेनमेंट के साथ साथ टीवी पर कैदियों को इस्लाही प्रोग्राम भी दिखाए जाएंगे। जेलों में कैदियों की बैरक्स में एंटरटेनमेंट के लिए नई टीवी स्क्रीन्स लगाई जाएंगी। वज़ीर-ए-आला पंजाब के हुक्म पर कैदियों को अब पंजाब की जेलों में LED स्क्रीन्स पर पीटीवी के अलावा दूसरे निजी टीवी चैनल्स के ड्रामे भी दिखाए जाएंगे। पीटीवी न्यूज़, हम न्यूज़, यू एंटरटेनमेंट, एयरवाई, पीटीवी होम समेत दीगर मारूफ चैनल्स जो हैं ड्रामों के, उनको दिखाया जाएगा। वज़ीर-ए-आला उस्मान बुज़दार के हुक्म पर IG जेल खाना जात पंजाब मिर्ज़ा शाहिद सलीम बेग ने इक़दामात शुरू कर दिए हैं। पंजाब की जेलों में 3000 LEDs लगवाने के इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। डिश या केबल के जरिए कैदियों को तफरीही ड्रामे दिखाए जाएंगे। पंजाब की जेलों में कैदियों को सोने के लिए मैट्रेस भी फराहम किए जाएंगे। इसी सिलसिले में 52,000 मैट्रेस की खरीदारी जो है वो भी शुरू कर दी गई है। पाकिस्तान की तारीख में आम कैदियों के लिए भी अब VVIPs जेलों वाली सहूलियात जो हैं वो फराहम की जाएंगी। इससे कबल कैदियों की इस्लाह के लिए माहिर नफ्सियात जो हैं उनके सेशंस हुआ करते थे। अब LEDs के जरिए कैदियों को इस्लाही प्रोग्राम दिखाए जाएंगे और तालीमी निज़ाम के लिए यूनिवर्सिटीज़ के निसाब भी चलाए जाएंगे ताकि रिहाई के बाद कैदी मुआशरे में बेहतर शहरी के तौर पर ज़िंदगी गुजार सकें। अयाज शुजात साहब ब्यूरो चीफ लाहौर हमारे साथ मौजूद हैं। अयाज साहब, क्या चाह रहे हैं कि मतलब जो अंदर चला जाए वो कहे कि नहीं अंदर ही ठीक है, बाहर नहीं जाना? बड़ा इनिशिएटिव है। जितनी महंगाई बाहर हो चुकी है कि अब आप जेल में बगैर किसी यानी चार्जेस के 3 टाइम खाना अच्छा टीवी एंटरटेनमेंट। अच्छा, इसमें ख़बर यह है कि अभी तक पंजाब गवर्नमेंट ने इनको फ़ंड्स जारी नहीं किए हैं, लेकिन उसके फ़ंड्स का इंतज़ार किए बगैर इन LEDs की ख़रीदारी शुरू कर दी गई है। इनिशियली 3000 के करीब LEDs खरीदी जाएंगी। इसके साथ साथ ये 52,000 मैट्रेसेस के लिए भी अभी तक पंजाब गवर्नमेंट ने फंड्स जारी नहीं किए, लेकिन IG प्रिजन ने इसके लिए भी यानी अपने तौर पर काम शुरू कर दिया और इसमें यकीनन उनको जो ताल्लुकात है मुहैयर हज़रात से उनको भी दावत दी गई है कि वो आगे आएँ और इसमें मदद करें। ये तब्दीली सरकार काफ़ी अरसे से वज़ीर पंजाब इस पे यानी कि फोकस कर रहे थे। पंजाब की जेलों की जितने उनके विजिट हैं, जब भी वो किसी शहर में जाते हैं किसी और जगह पे उन्होंने विजिट नहीं इतना किया। तो ये चूँकि उनका स्पेशल फोकस है इसलिए वो जेल में इस्लाहात चाहते हैं। इससे पहले एक स्टेट ऑफ द आर्ट मॉनिटरिंग सिस्टम बनाया गया था कि पंजाब की तमाम जेलों में कैमराज बैरक्स के अंदर भी नस्ब किए गए। वज़ीर पंजाब खुद उसका मायना करना चाहते हैं कि वो जब कभी भी अचानक छापा मारे तो उनको ये नहीं कि जेल जाना पड़े, वो यहीं पे कंट्रोल रूम में आ जाए और जौन सी मर्जी जेल उसको वो वॉच करना शुरू कर दें वहाँ पे कैदी किस हालात में है। अब इन टीवी स्क्रीन्स लगने के बाद आपको यहाँ पे नहीं, मुझे तो एक और अयाज साहब वो आप जैसे बात करें मेरे ज़हन में एक और बात आ रही है कि मतलब आपको यकीनन आप देखते होंगे सड़कों पे किस तरह होमलेस पीपल लोग होते हैं, मजदूरी के घर से आए होते हैं, कोई रहने की जगह नहीं होती। तो कोई ऐसा ना हो कि लोग छोटे मोटे जुर्म इसीलिए करना शुरू कर देंगे। उसके लिए हमने पनाह गाहें भी बनाई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पंजाब गवर्नमेंट ने पनाह गाह बनाई है। अगर यूटिलिटी स्टोर पे अभी कल ही सफ़ेद चने की कीमत में 40 रुपये किलो का इजाफा हुआ है। महंगाई तो अभी तक तब्दीली सरकार कंट्रोल नहीं कर सकी और ये पहली बार, मुझे तकरीबन 27-28 साल हो गए जर्नलिज्म में, मैंने पहली बार प्राइस कंट्रोल मैजिस्ट्रेट्स को इतना यानी बेबस देखा है। जिसका जो दिल चाहता है वो कीमतें मुकर्रर कर रहा है। लेकिन इसमें एक पहलू ये भी है कि अब कैदियों के लिए तब्दीली सरकार वाकई काम करना चाहती है। इस सिलसिले में बहुत सारी मीटिंग्स के बाद आज जब ये अहकामात दिए गए उसके बाद मुखय्यर ज़ात की मदद से LEDs जितनी वो खरीद सकते हैं वो शुरू कर दी है। इट्स अ गुड इनिशिएशन। लेकिन वो ये बताने की शायद कोशिश की जा रही है कि दो नहीं एक पाकिस्तान और VVIP जो लोग थे कि VVIP प्रोटोकॉल लगवाते थे। अच्छा, इसमें VVIPs को भी इससे पहले टेलीविजन पे ये सहूलियात मुयस्सर नहीं थी। वो सिर्फ PTV होम देख सकते थे, PTV न्यूज़ भी नहीं। PTV होम एक चैनल आता था जो देखते थे, बाद में वो तमाम कैदियों के लिए भी वो कर दिया गया। अब ये सब के लिए फिर यानी वही बात कि VVIPs के लिए सिर्फ इतना होता है कि मुशक्ति मिल जाते हैं, आपको खाना खुद नहीं पकाना पड़ता। अच्छा मिल जाता। हाँ, नहीं, नवाज शरीफ साहब को तो 1-2 कनाल का एक अलहदा से एक सिक्योरिटी पर्पस के लिए यार्ड बनाया हुआ है कोट लखपत जेल में, वहाँ पे रखा गया। 7-2 मुशक्ति दिए गए, उसमें खाने की सहूलत होती है। लेकिन वो मरीम नवाज की इंतहाई सख्त उसमें विजिलेंस थी, तो उन्होंने नवाज शरीफ साहब को कोई ऐसा खाना जो उनके लिए मुज़र से था वो अंदर नहीं जाने दिया, घर से ही खाना आता था वो। इसके अलावा VVIPs को और कोई सहूलत नहीं वहाँ पे जेल में ऐसी नहीं होती, मुशक्कत से बच जाते हैं, मुशक्कत नहीं करनी पड़ती। तो ये जो सहूलत है ये पहले VVIPs को भी नहीं थी। हाँ, मैट्रेस की ये एक इनिशिएटिव है कि मैट्रेस या बेड उनको मिलता था, उनके पास होता था, जो आम कैदियों के पास नहीं था। वो वही कंबल और तो अभी क्या समझा जाए, फिर क्लासेस खत्म हो रही है, ये क्लास B क्लास C क्लास जो क्लासेस तो शहबाज शरीफ साहब अपने दौर में ख़त्म कर गए थे। सिर्फ बेटर क्लास थी, बेटर क्लास और एक आम क्लास।
جو پہلے اے بی سی یہ ختم کر کے بیٹر، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بیٹر کلاس سے بھی میں بھی وہ سہولیات نہیں ہے، صرف مشقت ان کو کرنی پڑے گی جو بیٹر کلاس کے پریزنرز نہیں کرتے، باقی ساری سہولیات تقریباً سیم ہے. میٹرس کے ملنے کے بعد اب کوئی ایسی چیز نہیں رہی کہ جو بیٹر کلاس والوں کو ملتی ہے اور ان کو نہیں مل رہی. ٹھیک ہے، نہیں کوئی اعتراض نہیں ہے یار شجاع صاحب. مجھے تو جس بھی جگہ پر کوئی بہتری ہوتی ہے یا کوئی دیکھیں نا انسانی سلوک زیادہ بہتر طریقے سے کرنے کی قیدیوں کے ساتھ کوشش کی جا رہی ہے تو آل فائن. لیکن باہر جو لوگ بیٹھے ہوئے نا ان کی طرف سے گلا ہے کہ ہم جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے کوئی جرم نہیں کیا، جنہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا، ان کے لیے 2 وقت کی روٹی کھانا مشکل ہوا ہے. آپ روٹی بھی دیں گے، میٹرس بھی دیں گے، انٹرٹین بھی کریں گے، تو یہ جو ہمارے لیے جو مہنگائی کا طوفان کھڑا ہوا ہے وہ اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اس کے لیے عائشہ ہمیں کوئی اعتراض پر یہاں پر ڈپارٹمنٹ بنانا چاہیے، کیونکہ جیل میں بھی یہی حالات ہیں. جیل میں تقریباً 1 ارب روپے سے زائد جو قیدیوں کے صرف فوڈ آئٹمز آتے ہیں اس میں 1 ارب روپے سے زائد کا بیلنس ٹھیکیداروں کا ہم نے پے کرنا ہے. لیکن وہ جیل انتظامیہ کی مجبوری ہے، وہ سرکاری ملازم ہے، آفیسر ہیں، انہوں نے وہ سسٹم چلانا ہے. وہ چاہے منت کر کے ٹھیکیدار سے پھر ادھار لیں، جیسے بھی مرضی لیں، 1 ارب سے زائد رقم ادھر بھی ہم نے پے کرنی ہے. لیکن وہ چونکہ ایک سرکاری ہے وہ ان کو چلا رہے ہیں، ان کو چلانا ہے. تو اس کے لیے یہ ہو سکتا ہے کہ اگر یہ مہنگائی کو بھی اس طرح کنٹرول کرنے کے لیے کچھ جیل سے ہمیں افسران یہاں پہ لائے جائیں اور ان کو یہ ٹاسک کیے جائے. ضلعی انتظامیہ تو مجھے اس میں ناکام ہوتی نظر آ رہی ہے. یہ اگر ہم ڈینگی لاروا کی بات کریں، آپ یقین کریں اس وقت سرکاری ہاسپٹلز میں ڈیتھس چھپائی جا رہی ہیں جو ڈینگی سے ہو رہی ہیں. اور شہباز شریف صاحب پہ جتنی مرضی تنقید کر لیں، لیکن ان کے دور میں جس طرح ڈینگی پہ کنٹرول کیا گیا اب وہ پھر بے قابو ہوتا نظر آ رہا ہے. تو اگر ضلعی انتظامیہ پرائس کنٹرول نہیں کر سکتی، اگر ضلعی انتظامیہ ڈینگی کے اوپر قابو نہیں پا سکتی، تو پھر جیل سے افسران لے آئیں جو کم از کم 1 ارب دینا ہے، اس کے باوجود بھی اسی پرائس پہ خرید رہے ہیں. آپ کو یہ بھی سن کے حیرت ہوگی کہ جو ٹھیکہ طے ہوا ہے 1 سال پہلے اسی پرائس پہ وہ چیزیں خریدی جا رہی ہیں. چاہے وہ ٹھیکیداروں کے پاؤں پڑے، چاہے ان کی منتیں کریں، اسی پرائس پہ خریدی جا رہی ہے. اچھا، اور کریڈٹ گوز ٹو ہوم؟ وزیر اعلیٰ پنجاب یا چوہان صاحب کے آنے سے چیزیں بہتر ہو گئی ہیں یا وزیر اعظم صاحب کا ایک ویژن ہے؟ کس کو کریڈٹ دیں؟ اگر ہم وزیر اعلیٰ صاحب کو کریڈٹ دیں گے وہ اس کو وزیر اعظم کو دیں گے. اچھا، اگر چوہان صاحب کو دیں گے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو دیں گے. تو یہ کریڈٹ مل جل کے ان سب کو دے دیتے ہیں کہ پنجاب کی جیلوں میں تو چلیں سکون کا سانس آیا. باہر آپ شاید 20% بھی ویکسینیشن کا ٹارگٹ پورا نہیں کر سکے. پنجاب کی جیلوں میں اس وقت ملازمین اور قیدیوں سمیت 82% کے قریب یہ ویکسینیٹڈ ہو چکے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آپ کو باہر سے تو کیس نظر آتا ہے، پنجاب کی جیلوں میں ابھی تک یہ 3rd ویو میں کوئی قیدی کوئی ان کا وہ اب تک کووڈ سے متاثر نہیں ہوا. تو یہ اسی وجہ سے کہ 82% ویکسینیشن ہوئی ہے، اس لیے ان کو وہ افیکٹ نہیں کر رہا. یہی بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جیلوں میں ایک کنٹرول انوائرمنٹ ہے، چونکہ حکومت کی اس طرح ویسے آپ کے باہر اس طرح ریٹ نہیں ہے جیسے یہاں پہ ہے، اس لیے اسی ریٹ پہ آپ کو چیزیں مل رہی ہیں، اسی ریٹ پہ آپ کو پھل سبزیاں وغیرہ سب کچھ مل رہا ہے جو کہ باہر آپ نہیں امپوز کر پا رہے. اس کے بعد اس پہ زیادہ خوشخبری کی بات یہ ہے، اور یہ غریبوں کے لیے خوشخبری ہے کہ اگر آپ باہر مہنگائی سے تنگ آ چکے ہیں تو آپ ریسٹ کر سکتے ہیں، جا کر کچھ چھوٹا موٹا جرم کریں اور جا کے ریسٹ کریں. صحیح ہے، یہ بھی ٹھیک ہے. اور بڑا زبردست قسم کا آپ کا ویلکم ہوگا، استقبال ہوگا، اچھا بستر، اچھا کھانا، اور پھر آپ کو انٹرٹین جو ہے وہ بھی کیا جائے گا. یہاں تو بیچارے چکن بھی ملے گا جی، ہفتے میں 2 دن آپ کو چکن بھی ملے گا، جو باہر کے لوگوں کو میرے خیال میں یہ بڑی زبردست قسم کی اپرچونٹی لگ رہی ہوگی. میں وہی یاسر سے پہلے ڈسکس کیا تھا کہ کہیں یہ نہ ہو کہ لوگ چھوٹے موٹے جرم کرنا شروع کر دیں گے کہ 2-3 دن رہ آتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں. بہت شکریہ یاسر صاحب جوائن کرنے کے لیے ہمیں. اچھا انیشیشن ہے، اللہ کرے کہ باقی جو تمام جگہیں وہاں پر بھی اس طرح کی انیشیٹو جو ہیں وہ لیے جا سکیں. بہرحال ٹائم فار پبلک سروس میسج. ڈینگی کی وبا جیسا کہ یاسر صاحب نے بھی کہا کہ بہت زیادہ جو ہے وہ پھیل رہی ہے، اور یہاں تک حالات آ چکے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہاسپٹلس ہیں وہاں پر ڈینگی سے جو اموات ہو رہی ہیں ان کو چھپایا جا رہا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ ایک دن میں 200 کیسز ڈینگی کے رپورٹ ہوئے ہیں، اور یہ بالکل کوئی معمولی بات نہیں ہے. اپنا خیال رکھیے، اپنے پیاروں کا خیال رکھیے. اور 2-3 چیزیں موٹی موٹی آئی ایم شیور آپ کو بھی پتہ ہوں گی، لیکن دوبارہ بتا دیتے ہیں کہ ڈینگی کا مچھر یا تو صبح ارلی آپ پر اٹیک کرتا ہے یا پھر شام کے وقت. یہ دونوں اوقات آپ تھوڑی احتیاط کیجیے. صاف پانی کے اوپر کہا جاتا ہے، لیکن ایک ڈاکٹر صاحب جن سے پچھلے کچھ عرصے میں ہم نے شو میں لیا تو انہوں نے کہا کہ اس کے بھی مختلف ویریئنٹس آ رہے ہیں. اب گندے پانی کے اندر بھی ڈینگی جو ہے اس کی افزائش ہونا شروع ہوگی. تو پانی بہرحال آپ جو ہے وہ گھروں میں کھڑا مت ہونے دیجیے. ماسکیٹو ریپیلنٹس وغیرہ جو ہیں ان کا استعمال کیجیے، اور اپنا بھی خیال رکھیے اور اپنے پیاروں کا بھی خیال رکھیے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.